सानिया सवात पूरी की पूरी फैमिली जो है वो सैलाब की नज़र हो गई। लोग देखते रहे, वीडियोस बनाते रहे, वो फैमिली भी राह तकती रही कि आखिरकार कोई ना कोई हमें बचाने के लिए आगे लाजमी बढ़ेगा। लेकिन उसमें बूढ़े शख्स, उसमें वो बाप, उसमें वो बेटियां, वही कौम की बेटियां, उसमें वो माँ, बस वो राह तकते रहे कि अभी ना अभी कोई ना कोई आएगा और हमें यहाँ से बचा कर ले जाएगा। लेकिन वो लोग उस मिट्टी के ठेले के ऊपर खड़े रहे और देखते रहे कि कब कोई आएगा, कब हमें बचाएगा। लेकिन नाज़रीन किराम, कोई भी ना आया उनको बचाने के लिए। सबके सब 12 के 12 लोग जो हैं वो सैलाब की नज़र हो गए। बाप जो छड़ी हाथ में पकड़े हुए अपने बच्चों को खुद रेस्क्यू करता रहा, वो भी एंड पे उसी सैलाब की नज़र हो गया। 3 लोगों को बचाया गया और रेस्क्यू की राह तकते तकते वो सारे के सारे लोग जो हैं उस पानी में बह गए। एक एक करके वो जो मिट्टी के ऊपर खड़े थे, वो मिट्टी वही मिट्टी जिसको एक मसनूई बनाया गया था, सिर्फ कुदरती बनाया गया था। आप अंदाज़ा लगा लें, वहीं पे बनाकर उसी के ऊपर लाखों रुपए कमाने वाले जब सयाहों के साथ खेलते हैं तो इनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं होता? नाज़रीन किराम, कोई भी आगे ना बढ़ा, लेकिन सब एक एक करके पानी की नज़र हो गए। हाँ वो बच्चे हों, हाँ वो बूढ़ा हो, हाँ वो औरतें हों या बच्चियां हो, 12 के 12 लोग जो हैं वो पानी की नज़र हो गए और सिर्फ बचे तो 3 लोग। आखिर ये मामला कैसे हुआ? कुछ सयाह कराची से बताया जा रहा है, कुछ तो मुल्तान से बताए जा रहे हैं और कुछ सियालकोट से भी तल्लुक़ रखते हैं। एक तहरीक पढ़ के सुनाऊंगा, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। फैमिली का तल्लुक़ सियालकोट से बताया जा रहा है। दरिया के किनारे खानदान बैठा नाश्ता कर रहा था कि अचानक से शराबी रेले ने खानदान को अपने साथ बहा लिया। यह खानदान मदद मांगता रहा, लेकिन कोई इदारा मदद को ना पहुंचा। ये खानदान चीखता चलाता रहा, लेकिन कोई भी इनकी इमदाद को ना पहुंचा। नाज़रीन किराम, वो हेलीकॉप्टर किधर गए हैं? वही सूबा जो अपने हेलीकॉप्टर, अपने प्रोटोकॉल्स के लिए जो लोग इन्हीं को आगे लेके आते हैं, इन्हीं की प्रोटोकॉल्स के लिए, वो रेस्क्यू की टीमें मदद के लिए क्यों नहीं पहुंची? वहां ये तो कह दिया गया कि हमने दफा 144 लगाई हुई थी। ओ भाई, सयाहों को कहां से पता कि आपने दफा 144 लगाई है? सयाहों को थोड़ी पता है। इनमें से तो कईयों को ये भी नहीं पता कि दफा 144 होती क्या है। इनको तो ये भी नहीं पता। वो बेचारे तो नाश्ते में मगन थे। अब मुझे बताएं, जो बंदा उनको नाश्ता देने के लिए, जिस बंदे ने वहां पे होटल खोला, जो बंदा उनको नाश्ता देने के लिए दरिया के अंदर उन्हें सीटिंग लगा के बैठा दिया गया, उन लोगों को बता नहीं सकता था? बस पैसे कमाने की आप लोगों को पड़ी होती है। ये सयाह तो बेचारे जो हैं, ये तो घूमने फिरने के लिए आते हैं। इनको क्या पता कि दफा 144 क्या होती है? अब अंदाजा लगा लें, जो बंदे ने इनको वहां पर बिठाया, वहां पर नाश्ता दिया, आप उसने क्यों नहीं बताया कि दफा 144 लगी है? लेकिन पैसा कमाने की पड़ी हुई है। उसके बाद जो है वो एकदम से कहा जाता है कि सैलाबी रेला आता है जो इनको अपने गिर्द जो है वो घेरा डाल लेता है। लेकिन नाज़रीन किराम, एक मिट्टी का जो ठेला है बड़ा सा, उसके ऊपर ये खड़े हो जाते हैं। आप देखें, पहले तो ये लाइन वाइज खड़े हैं, एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए हैं, लेकिन उसी के थोड़ी देर बाद हर कोई अलग अलग होता जा रहा है। मिट्टी जो है वो पानी अपने साथ बहाता जा रहा है। उसके बाद कभी 2 बच्चे, कभी 3, कभी औरत और कभी बुजुर्ग जो है वो एंड पर जो बचता है, वो अपने बच्चों को, वो माँ बाप अपने बच्चों की मौत जो है वो सामने देख रहे होते हैं और सामने लोगों का हजूम जो है वो अपने मोबाइल निकाल कर वो वीडियोस बना रहा होता है और वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पे चढ़ा रहा होता है। लेकिन 5 घंटे कोई भी मदद करने के लिए नहीं आता। वो टीमें किधर हैं जो कि लाखों करोड़ों रुपए के हर्जाने जिनको दिए जाते हैं, जिनको टैक्सेस दिए जाते हैं, वो सयाहों को बचा ही नहीं सकती। कभी वहाँ की लिफ्ट खराब हो जाए तो कोई बचाने नहीं आता। और अब जो है वो आप अंदाज़ा लगा लें कि सियालकोट के एक ही ख़ानदान के 6 लोग हैं
جو کہ اس پانی کی نظر ہو گئے ہیں۔ آپ اگر میں آپ کو باہر کے ملکوں کا بتاؤں تو کتے کو بچانے کے لیے بھی نا، وہاں پہ ریسکیو کرنے کے لیے بھی وہاں پر جو ہے وہ بڑی سی بڑی مشینری آ جاتی ہے، وہاں پر جانور کو ریسکیو کرنے کے لیے بڑی سے بڑی مشینری کیا ہیلی کاپٹر آ جاتے ہیں۔ لیکن پاکستان میں انسانیت کی کوئی قدر ہی نہیں ہے کہ 15 کے 15 لوگ جو ہیں اس پانی کی نظر ہو جاتے ہیں، لیکن کوئی بندہ جو ہے ان کو دیکھتا تک نہیں ہے، بس ویڈیو بنانے میں مگن ہے۔ ریسکیو کی ٹیمیں جو ہیں وہ خوشی کے مارے یہ جھوم رہی ہیں کہ ہم نے 3 لوگوں کو بچا لیا ہے، لیکن آپ نے 3 کو بچا لیا، 12 اس پانی کی نظر ہو گئے، لیکن ان کو کوئی بھی ریسکیو نہیں کر سکا۔ لیکن ابھی کی جو اطلاعات آئی ہیں ان کے گھر کے مطابق، ان کے گھر کے جو حالات ہیں وہ بھی آپ کو بتائیں کہ لیکن ابھی کچھ ملے ہیں کچھ نہیں ملے، لیکن پانی کا جو بہاؤ نظر آ رہا ہے یہاں سے تو لگتا ہے کہ کوئی بھی جن کو ریسکیو کر لیا گیا ان کو بچا لیا گیا۔ اس کے علاوہ 4 ڈیڈ باڈیاں جو ہیں وہ ابھی تک مل گئی ہیں، لیکن اس کے علاوہ باقیوں کا ابھی کوئی پتہ نہیں ہے، کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ریسکیو نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن پوری دنیا نے دیکھا کہ ماں باپ جو ہیں وہ اپنے بچوں کو خود وہاں پر ریسکیو کرتے رہے، دیکھتے رہے، موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے رہے، لیکن موت جو ہے وہ جو لکھی تھی وہ تو آ گئی، لیکن اس پہ بہت بڑا سبق چھوڑ گئی، اس پہ یہ چھوڑ گئی سوالیہ نشان اس پہ آگے کہ وہاں کی انتظامیہ نااہل ہے، وہاں کی انتظامیہ نے سیاحوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلا ہے۔ وہاں پر اگر سیاح زیادہ سے زیادہ چلے جائیں تو بھائی وہاں پہ ان کو ریسکیو کرنے کے لیے یا ان کی گاڑیاں نکالنے کے لیے نہیں۔ پچھلی بار جب مری میں یہ سانحہ ہوا تو وہاں پر گاڑیوں میں کئی خاندان جو ہیں وہ اجڑ گئے، لیکن اس بار سیال کوٹ کا ڈسکے کے ایک خاندان جو ہے وہ پورا کا پورا جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ فنا ہو گیا۔ اس حساب سے لگا لیں آپ کہ وہاں کی انتظامیہ سوئی پڑی ہے، ان کو بھائی بس آپ جو ہے وہ ٹیکس دے دیں، ان کو آپ سواد کی انٹری کے پیسے دے دیں، ان کو آپ بھائی بڑے بڑے وی پی آئیز جو پروٹوکولز ہیں ان کے لیے آپ ان کو ہیلی کاپٹر دے دیں، بس ان پہ یہ لوگ گھوم لیں، لیکن آپ لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ یہ کھیل رہے ہیں۔ لیکن یہ جو 18 لوگ جو ڈوبے ہیں ان کا تو آپ کو جو ہے وہ جواب تو دینا پڑے گا، کیونکہ عوام اب آپ کو چھوڑنے والی نہیں ہے۔ سیاحوں کی زندگیوں کے ساتھ آپ کھیل رہے ہیں، اس کی اجازت آپ کو کوئی نہیں دے گا۔ لیکن باہر کے ملکوں کی پھر آپ مثالیں نہ دیا کرو، ان ملکوں جیسا بننے کے لیے ہمیں ابھی 2000 نہیں 3025 تک ویٹ کرنا پڑے گا۔ 2025 چاہ رہا ہے یار، ہمارے پاس کیا چیز نہیں ہے؟ ہمارے پاس ہر چیز ہے۔ ہم ویسے کہتے ہیں ہم ترقی یافتہ ممالک میں ہیں، کون سے ترقی یافتہ ممالک میں ہیں؟ ہمارے پاس ہر چیز ہے، لیکن ہم بھائی لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ، سیاحوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلنا ہے، لیکن اپنے پروٹوکول جو ہیں بھائی ہم نے اوکے رکھنے ہیں۔ تو میں سیاحوں سے بھی یہی کہوں گا کہ ابھی کے لیے آپ چند مزے کے لیے اپنی زندگیاں جو ہیں وہ نہ کریں۔ کبھی گجرات والی گاڑیاں گر گئی، کبھی وہ بچے والی ابھی ایک جو ہے ہانگ کانگ سے آئی ہوئی فیملی وہ کھائی میں گر گئی، اور اب یہ سانحہ جو ہے وہ سامنے آیا۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ چند اپنا فن کے لیے جو ہے وہ آپ نے یہ کر دیا، لیکن وہاں کی انتظامیہ نے اپنے آپ کو صاف کرنے کے لیے کہہ دیا جی ہم نے تو دفعہ 144 لگائی ہوئی تھی۔ آپ اسی سے اندازہ لگا لیں۔